बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर स्मार्ट सिटी में मर्जिंग बाकायदा ओपन कर दी गई है और अब लाहौर स्मार्ट सिटी के तमाम मेंबरान मर्जिंग से फ़ायदा उठा सकेंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मर्जिंग होती क्या है। दूसरे नंबर पे बात करेंगे कि लाहौर स्मार्ट सिटी में मर्जिंग की क्या पॉलिसी है, इससे कौन लोग फ़ायदा उठा सकेंगे और इसकी मार्केट पर इम्प्लीकेशंस क्या होंगी, इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद राहत और चौधरी मोहसिन इकबाल। हम सबसे पहले राहत शाह से पूछते हैं कि शाह जी ये बताएं कि मर्जिंग जो होती है ये बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट क्या है। देखें, बेसिकली मर्जिंग जो है, जैसा कि नाम से वाज़ेह है, मर्जिंग उस प्रोसेस को कहा जाता है जिसमें कोई एक चीज़ कोई एक प्रोडक्ट दूसरी प्रोडक्ट में मर्ज किया जाए, शामिल कर दिया जाए। फाइल के केस में मर्जिंग का मतलब ये है कि आपने एक फ़ाइल को दूसरी फ़ाइल में मर्ज कर देना है, यानी एक फ़ाइल का रिकॉर्ड ख़त्म हो जाएगा, उसके अगेंस्ट उस बंदे को प्लॉट नहीं मिलेगा, उसकी जो पेड अमाउंट है वो दूसरे प्लॉट या फाइल में ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। इसको मर्जिंग कहा जाता है। ये बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। अच्छा मोहसिन इकबाल साहब ये बताएं कि कौन सी फाइलें लाहौर स्मार्ट सिटी में मर्ज आपस में हो सकेंगी, इस हवाले से लाहौर स्मार्ट सिटी ने क्या पॉलिसी दी है। स्मार्ट सिटी की जो पॉलिसी आई है मर्जिंग के हवाले से, सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ, ये लाहौर स्मार्ट सिटी ने बहुत बड़ी फेवर दी है अपने क्लाइंट्स को मर्जिंग ओपन करके। वो किस तरह मैं बताता हूँ आपको। कुछ क्लाइंट्स ने फाइल्स एक नहीं दो चार पाँच फाइल खरीदी थी और उनको इंस्टॉलमेंट जमा करवाने के लिए मुश्किल पेश आ रही है। तो इसमें ये हो सकता है कि अब वो अपनी एक या दो फाइल कंटिन्यू कर सकते हैं, दूसरी फाइल्स को जिस तरह शाह जी ने बताया मर्ज कर सकते हैं। अब बात की जाए कि कौन सी फाइल मर्ज होगी, तो इसमें यह है कि अगर आपके पास कमर्शियल की फाइल है, कमर्शियल में मर्ज होगी, उसकी मर्जिंग कमर्शियल फाइल में ही होगी। कमर्शियल की रेजिडेंशियल में मर्जिंग लाहौर स्मार्ट सिटी में नहीं होगी। इसी तरह जो रेजिडेंशियल की फ़ाइल है, रेजिडेंशियल की फ़ाइल आपकी रेजिडेंशियल फाइल में भी मर्ज हो सकती है और कमर्शियल फाइल में मर्ज हो सकती है। रेजिडेंशियल में उन्होंने दोनों ऑप्शन मर्जिंग की ओपन की है। दूसरे नंबर पे बात की जाए, जो सोसाइटी ने एक साथ मज़ीद अनाउंसमेंट की है कि जो कैंसिल फाइल हैं वो कैंसिल फाइल में ही मर्ज होंगी। ठीक हो गया। कैंसिल फाइल से मतलब वो फाइल हैं जिनकी सिर्फ 10% लोगों ने जमा करवाई थी, उसकी कंफर्मेशन जमा नहीं करवाई थी, वो सोसाइटी ने कैंसिल कर दिया, चाहे वो किसी भी रेट की फाइल है। जो फाइल 10% पे कैंसिल हुई है उसको एक्टिव करने के लिए आपको कैंसिल फाइल मार्केट से बाय करनी पड़ेगी और आप उसमें पेमेंट कंप्लीट करेंगे 30 से 35% और आपकी वो फाइल एक्टिव हो जाएगी। अच्छा इसमें एक चीज़ वाजे करें कि जो कैंसिल फाइलें, जो फर्स्ट रेट वाली फाइलें लाहौर स्मार्ट सिटी ने बताया था कि जिसकी 50% पेमेंट मुकम्मल नहीं होगी, अदम अदायगी की वजह से उसकी भी फाइलें कैंसिल कर दी गई हैं। एक तो कंफर्मेशन ना पे करने वाली फाइलें, वो तो शायद दूसरे रेट की और तीसरे रेट की कुछ फाइलें होंगी। जो फर्स्ट रेट वाली फाइलें हैं, प्री लॉन्च रेट्स वाली, वो तो 50% से कम पे जिनकी नहीं थी तभी कैंसिल हुई थी ना। जी बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए, सोसाइटी ने आज से 4-5 माह पहले एक नोटिफिकेशन निकाला था कि जिन लोगों की 10% पेमेंट जमा हुई है वो अपनी कंफर्मेशन प्लस 2 इंस्टॉलमेंट्स जमा करवा दें तो उनकी फाइल जो है कैंसिलेशन से बच जाएगी। उस वक्त कुछ लोगों ने अपनी कंफर्मेशन अमाउंट जमा नहीं करवाई, तो वो जिन लोगों की सिर्फ 10% अमाउंट थी वो उन लोगों की फाइल्स कैंसिल हो चुकी हैं, ब्लॉक हो चुकी हैं। अच्छा इसमें रिस्टोरेशन के लिए, बहाली के लिए जो कैंसिल फाइलें हैं उसमें ये भी एक क्राइटेरिया बताया गया है कि जी अगर आप 30 से 35% अपने कमर्शियल प्लॉट में, यानी जो आप मर्जिंग करवाएंगे उसके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो 30 से 35% कमर्शियल के लिए और 40 से 45% जो है वो रेजिडेंशियल के लिए। अच्छा एक और चीज़ शाह जी मुझे ये बताएं कि इस मर्जिंग से इस वक्त लाहौर स्मार्ट सिटी की मार्केट को क्या बूस्ट मिलेगा, क्या मार्केट नीचे आएगी, प्रॉफिट्स कम होंगे, ओवरऑल इसका थोड़ा सा आप सिनेरियो बता दें। देखिए, बहुत सी ऐसी फाइल्स जो हैं वो मार्केट में फ्लोट कर रही हैं जिनका कोई बायर स्टैंड नहीं कर रहा। ठीक है, वो लोग अपनी फाइल्स किसी भी रेट पे बेचने को तैयार हैं। आपको पता है कि बहुत अच्छे सिनेरियो में बहुत अच्छे प्रॉफिट्स थे चीज़ों के ऊपर, तो डेफिनेटली बहुत अच्छे प्रॉफिट्स पे चीज़ें सेल हुई हैं। अब जब जो इनकी पेड अमाउंट्स हैं, जब सोसाइटी की तरफ से ये चीज़ आ गई है कि अब ये मर्जिंग होगी, तो वो डेफिनेटली वो जो माइनस वाली एक ब्रैकेट थी, चीज़ें ना सेल होने वाली, तो वो जब सोसाइटी ने इंस्टॉलमेंट्स को थ्रू मर्जिंग ओपन कर दी है तो डेफिनेटली वो उन लोगों को एक सेफ एग्जिट मिला है, जिसकी वजह से उनके प्रोडक्ट एक अच्छी फेयर मार्केट प्राइस पे सेल होंगे। तो मेरे ख्याल से ये मर्जिंग की वजह से सोसाइटी ने बेसिकली उन लोगों को फेवर दी है जो स्टक थे मल्टीपल फाइल्स, जैसा कि मोहसिन भाई ने बताया कि मल्टीपल फाइल्स की वजह से भी कंटिन्यू नहीं कर पाते थे, उनको भी फेवर मिल गई। प्लस वो लोग जो किसी भी वजह से रिसेंट सिनेरियोज में मतलब जॉबलेस हो गए या व्हाटएवर जो भी उनके रीजंस थे उसकी वजह से कंटिन्यू नहीं कर पाए, वो लोग अब सेफली एग्जिट कर देंगे या अपने किसी दूसरे प्रोडक्ट में लाहौर स्मार्ट सिटी के उस अमाउंट को, उस फाइल को मर्ज करवा के एक फाइल का चैप्टर क्लोज कर देंगे। अच्छा मैं क्लैरिफिकेशन के लिए मोहसिन आपसे ये पूछना चाहूँगा कि जो एक्टिव फाइल्स हैं, यानी जो आमतौर पे लोगों के बैलेटेड प्लॉट्स हैं या बाकी चीज़ें हैं,
کیا یہ جو مرجنگ ہے وہ لوگ اپنی یعنی ایک ساتھ کی ادائیگی کے لیے بھی کیا اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ یعنی کیا لوگوں کی قسطوں کے طور پہ بھی مرجنگ ہو سکتی ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. جو پیمنٹ آپ کی فائل میں جمع ہوئی ہے وہ ساری کی ساری پیمنٹ ایز اے انسٹالمنٹ آپ کی دوسری فائل میں مرج ہو جائے گی. وہ جتنی بھی ہے پیمنٹ آپ کی جمع ہوئی ہے، اس میں کوئی سوسائٹی نے یہ نہیں کروایا کہ آپ 20% یا 30% صرف مرجنگ میں جا سکتے ہیں. یہ بہت اچھی سوسائٹی نے فیور دی ہے کلائنٹس کو کہ اگر آپ کی 50% بھی پیمنٹ جمع ہوئی ہے وہ ساری کی ساری پیمنٹ آپ کی دوسری فائل میں مرج ہو جائے گی. اچھا، ایک بندہ ہے مثال کے طور پہ اس نے 21,60,000 والی یا 28,20,000 والی کوئی فائل لی 5-6 لاکھ روپے پروفٹ میں. اب جو ہے وہ اس کا ریٹ تو بہت ڈراپ چلا گیا، یعنی اب جو اس کی باٹم لائن تھی اس سے بھی نیچے ریٹ چلا گیا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ کیا ایسے لوگوں کو مرجنگ میں شامل ہونا چاہیے، یعنی انہیں اپنی فائلیں مرج کروا دینی چاہیے، کہ یا دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ جی مارکیٹ کل کو اتنی زیادہ بوسٹ ہو جائے کہ ان کا وہی جو انہوں نے اپنی سٹینڈرڈ فائل پہ 6 لاکھ روپے پروفٹ دیا تھا، آج بھی ان کی سٹینڈرڈ فائل ہی ہے، تو کیا وہ دوبارہ 6-8 لاکھ روپے پروفٹ پہ جا سکتی ہے؟ نہیں رویل بھائی، اس میں دیکھیں نا، آپ کو پہلے بتایا کہ ہماری جو لاہور اسمارٹ سٹی کی مارکیٹ ہے وہ اب پلاٹ کی طرف کنورٹ ہو چکی ہے. یہ کلائنٹس کے لیے بڑا سنہری موقع ہے، گولڈن اپرچونٹی ہے. جو لوگ سٹک ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی پیمنٹ دی ہوئی ہے اور وہ پلاٹ نمبر بھی نہیں لگوا سکے، اس وجہ سے ان کی جو فائل ہے اس کی مارکیٹ میں ورتھ نہیں ہے. اب انہیں یہ چاہیے کہ یہ والی اپنی فائل جو ہے ادھر سے ایگزٹ پلان لیں، اپنی فائل کی جو پیمنٹ ہے تو کسی دوسری فائل میں مرج کروا لیں، یا پھر اگر ان کے پاس کوئی اپنا بیلیٹڈ پلاٹ ہے تو اس میں یہ والی پیمنٹ مرج کروا کے اس کو کلیئر کر لیں. میں سمجھ گیا، یعنی آپ کا یہ کہنا ہے کہ جی اس وقت جو ہے وہ سٹینڈرڈ فائل کو کنٹینیو کرنے میں ان چیزوں میں کوئی فائدہ نہیں ہے. ہاں، اگر آپ لمبے ٹائم تک ہولڈ کرنا چاہتے ہیں پھر تو آپ اپنی اس کی پیمنٹس دیں اور اس کو آگے بیلٹ کروائیں، نمبر لگوائیں اور آگے لے کے چلیں. لیکن اگر آپ سٹینڈرڈ فائل کے طور پہ رکھنا چاہتے ہیں تو یہ والا جو پروفٹ کا جو ایک تھریش ہولڈ ہے وہ اس کا پورا ہونا کافی حد تک مشکل ہے. تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا کہ مرجنگ کے حوالے سے ہم نے بات کی، میں ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ لاہور اسمارٹ سٹی میں ہم پچھلے 6 مہینے سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ ٹرینڈز اور ڈائنامکس ٹوٹلی چینج ہو چکے ہیں، اور اب لاہور اسمارٹ سٹی میں سٹینڈرڈ فائلوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ مرجنگ بھی جو اوپن کی گئی ہے، یہ اس کے بنیادی طور پر 2 جو ہے نا وہ مقاصد ہیں. ایک پہلا مقصد یہ ہے کہ جو لائبلٹیز ہیں، یعنی جن لوگوں نے 10% پر فائلیں رکھی ہوئی ہیں، ایگزٹ کا سوچ رہے ہیں لیکن کر نہیں پا رہے کیونکہ ان کا اتنے مائنس میں وہ چیزیں چلی جاتی ہیں کہ وہ ان کے لیے بیچنا مشکل ہے. ایک تو ان لوگوں کے لیے فائدہ ہے، اور دوسرا یہ لاہور اسمارٹ سٹی کی طرف سے پالیسی اس وجہ سے متعارف کروائی گئی ہے کہ آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ جائے کہ جی اب بغیر پیمنٹس کے آپ لاہور اسمارٹ سٹی میں سروائیو نہیں کر سکیں گے. آپ یا تو بیلیٹڈ پلاٹ کروائیں، کیونکہ بیلیٹڈ پلاٹس پہ جو کینسلیشن کی پالیسی تھی اس کو فی الحال جو ہے وہ روک دیا گیا ہے. آپ کی فائلیں کینسل نہیں ہوں گی، آپ کی لوکیشن کینسل نہیں ہوگی. لیکن دوسری طرف یہ بھی ایک واضح پیغام اس چیز سے آتا ہے کہ جی اب جو ہے وہ آپ سٹینڈرڈ فائلیں ہاتھ میں پکڑ کے یا گھر میں صندوق میں رکھ کے آپ نہیں بیٹھ سکیں گے، آپ کو اس کی پیمنٹس کرنی پڑیں گی. تو ہم نے کوشش کی کہ مرجنگ کے حوالے سے تمام تر آپ کے کنسرنز جو ہم تک آ رہے تھے ان کو ایڈریس کریں. اب بھی اگر آپ مزید کچھ سمجھنا چاہتے ہیں، لاہور اسمارٹ سٹی میں کسی بھی قسم کی سیل چاہتے ہیں، پرچیز چاہتے ہیں، مرجنگ کروانا چاہتے ہیں، انسٹالمنٹس کی ادائیگی چاہتے ہیں، کچھ بھی چاہتے ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ ہماری ٹیم ہمہ وقت آپ کی خدمت کے لیے کوشاں ہے. اور ہمارے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ اگر آپ چینل سبسکرائب نہیں کریں گے کوئی ویڈیو اسکپ ہو جائے گی، آپ لاکھوں روپے کا نقصان کر سکتے ہیں. تو آپ کی یہ چھوٹی سی ایک موو اس چینل کو سبسکرائب کرنے کی آپ کو لاکھوں کے نقصان سے بچا سکتی ہے. آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. فی امان اللہ.